नाज़रीन, जस्टिस टाइम्स के चैनल पर आपका खैर मकदम है। मैं हूं अब्दुल हमीद शौकत। क़ब्ल इसके कि हम प्रोग्राम का आगाज़ करें, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें। हकीकत जैसी खबर वैसी, आइए देखते हैं न्यूज़ एंड व्यूज़ प्रोग्राम। मरकज़ी हुकूमत के मुतनाज़ वक्फ़ क़ानून 2025 को चैलेंज करते हुए सुप्रीम कोर्ट में कई दरख्वास्तें दाखिल की गई हैं और इन दरख्वास्तों की सुनवाई के दौरान जो हालात थे, इस पर वहाँ मौजूद आईनी शाहिद व सुप्रीम कोर्ट की वकील खुशबू गीता अख्तर के मुताबिक ऐसा लग रहा था कि सुप्रीम कोर्ट में सिर्फ कानून नहीं बल्कि कौम खड़ी थी, पाँव रखने की जगह नहीं थी। 200 से ज़ायद वकील और दरख्वास्त गुजार थे और जितने अंदर थे उतने ही बाहर इंतज़ार में खड़े थे। कुछ बैठे थे और कुछ दीवार से टेक लगाए खड़े हुए थे। हर फर्द मुतफक्किर था और इंसाफ का मुतलाशी था। कोई तमाशा ही न था। हर शख्स जानता था कि वक्फ पर सुनवाई का यह दिन आम दिनों जैसा नहीं है, बल्कि एक कौम की मजहबी जज्बात का मामला है। 17 अप्रैल के दिन दोपहर 2:08 पर सुप्रीम कोर्ट में वक्फ एक्ट 2025 के मुतालिक समाअत शुरू हुई। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया संजीव खन्ना, जस्टिस संजय कुमार और जस्टिस के.वी. विश्वनाथन बेंच पर मौजूद थे। पहला सवाल चीफ जस्टिस ने किया, क्या बेहतर होगा कि इन मुकदमात को हाई कोर्ट्स को भेजा जाए? इसके जवाब में कपिल सिब्बल उठे। खामोशी टूटी। माय लॉर्ड, ये सिर्फ वक्फ की ज़मीन का मसला नहीं है, ये इस्लाम की रूह और शनाख्त का मसला है। ये मुल्क में मौजूद मसाजिद, क़ब्रस्तानों, मदारिस की हिफाजत का मामला है और सबसे बढ़कर ये हिंदुस्तान की आइन की आर्टिकल 25, 26, 29 और 30 की हिफाजत का मुकदमा है। इसे हाई कोर्ट्स में मत बांटिए, ये इंसाफ का मामला है, यही सुनिए, यही फैसला कीजिए। वाज़ेह रहे कि अगर ये मुकदमे हाई कोर्ट्स को भेजा जाता तो ये लड़ाई तकसीम हो जाती। वो एक आवाज़ जो आज एक साथ गूंज रही थी, वो 73 दरख्वास्तें जो मिलकर एक ताकत बनी थी, सब टुकड़ों में बट जाते। पूरे कोर्ट हॉल में सुकूत तारी था, लेकिन इसी खामोशी में एक नई तारीख लिखी जा रही थी। फिर बहस पहुंची सबसे मुतनाज़ पॉइंट, वक्फ बाय यूज़र्स, यानी जिस ज़मीन पर सदियों से लोग नमाजें पढ़ रहे हों, दुआएं मांग रहे हैं, ताज़ियत पढ़ रहे हैं, ख़बरें बना रहे हैं, अगर वह सरकारी रिकॉर्ड में दर्ज ना हो तो वह वक्फ नहीं मानी जाएगी। कपिल सिब्बल ने सवाल किया, क्या तारीख सिर्फ रजिस्ट्री की मोहताज होगी? क्या दुआओं का कोई दस्तावेज होता है माय लॉर्ड? क्या मज़ार पर चढ़ाई गई चादर का कोई रजिस्ट्रेशन होता है? सिब्बल की आवाज़ भारी थी मगर थमने का नाम नहीं ले रही थी। फिर बात आई नए वक्फ कानून के उस दफ़ा पर जिसमें कानून कहता है कि अगर कोई 30 साल से किसी वक्फ ज़मीन पर काबिज़ है तो उसे अब चैलेंज नहीं किया जा सकता। इस पर कपिल सिब्बल ने सवाल किया, माय लॉर्ड, क्या अब कब्ज़ा ही इंसाफ होगा? क्या जो मसाजिद कल तक आपकी थी, अगर कोई छीन लिया और आप खामोश रहे तो वो मस्जिद आपकी नहीं रहेगी? उन्होंने सवाल किया, क्या इंसाफ की भी कोई एक्सपायरी डेट होती है माय लॉर्ड? बेंच ने कहा, हम समझते हैं कि कुछ दफ़ात पर आईनी तशवीश है, लेकिन ये भी देखना होगा कि हर मामले को विरसा न मान लिया जाए। सिब्बल ने कहा, क़ब्रस्तान, मसाजिद और मदरसे विरसा नहीं, हमारी जिम्मेदारी है माय लॉर्ड। ये सिर्फ इमारतें नहीं, ये हमारी इबादत हैं और इन पर मुसलमानों का हक़ है। कोई कलेक्टर, कोई रजिस्ट्रार उन्हें मुसलमानों से कैसे छीन सकता है? ऐसा लग रहा था जैसे कोर्ट हॉल में सिर्फ दलाइल नहीं सुने जा रहे बल्कि इंसाफ की सांसें चल रही हों। कोर्ट हॉल में मौजूद कई आंखें बेंच की तरफ अपनी नज़रें जमाए हुई थी, लेकिन उनके दिल खुदा की तरफ मुतवज्जह थे कि आज फैसला उसके हाथ में है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जस्टिस संजीव खन्ना ने सरकारी वकील से सवाल किया, क्या वक्फ बोर्ड में जिस तरह गैर मुसलमानों को जगह दी जा रही है, क्या उसी तर्ज पर हिंदू मजहब के इंडोमेंट जैसे शोबों में मुसलमानों का तकर्रुर किया जाएगा? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के सवाल पर मरकज़ी हुकूमत की नुमाइंदगी करने वाले सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता चिराग़ पा हो गए। बीजेपी हुकूमत की जानिब से मुतारफ़ करदा वक्फ के नए कानून में शामिल वक्फ बाय यूज़र, वक्फ डी नोटिफाइड और वक्फ कौंसिल और बोर्ड्स में गैर मुसलमानों के तकर्रुरात जैसे चंद मुतनाज़ शक़ों पर जब अदालत उज़्मा ने रोक लगाने का इशारा दिया तो सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने फाजिल जजों से दरख्वास्त की कि वह इस मामले में हुकूमत का मौक़िफ़ जाने बिना रोक न लगाएं। सॉलिसिटर जनरल ने अदालत उज़्मा को तयक़ुन दिया कि नए वक्फ कानून के तहत किसी भी वक्फ जायदाद को फौरी बर्खास्त नहीं किया जाएगा और मरकज़ी वक्फ कौंसिल और रियासती वक्फ बोर्ड्स की तकर्रुरात में भी फ़िलहाल मुदाखलत नहीं की जाएगी। अदालत उज़्मा के एतराज़ात पर हुकूमत की सफाई के लिए सॉलिसिटर जनरल ने 1 हफ़्ते का वक्त देने की अपील की, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को काउंटर दाखिल करने के लिए 1 हफ़्ते का वक्त देते हुए
کیس کی اگلی سنوائی کو 5 مئی تک ملتوی کر دیا۔ پٹیشنرز کی زیادہ تعداد ہونے کی وجہ سے عدالت عظمیٰ نے صرف 5 درخواستوں پر ہی سنوائی کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس کے لیے 3 وکلاء کا بطور نوڈل کونسل تقرر کیا جائے گا۔ اس نوڈل کونسل میں کن وکلاء کو شامل کیا جائے گا، اس بات کا فیصلہ عدالت عظمیٰ نے درخواست گزاروں پر چھوڑ دیا ہے۔ اندرون ایک ہفتہ متنازع شقوں پر مرکزی حکومت کی جانب سے داخل کردہ وضاحت کے بعد 5 مئی کو ہونے والی اگلی سنوائی میں سپریم کورٹ کی جانب سے نئے وقف قانون پر روک لگائی جائے یا نہیں، اس سے متعلق اہم فیصلات سنائے جانے کا امکان ہے۔ واضح ہے کہ مرکزی حکومت نے جس انداز میں وقف کے اس متنازع قانون کو نافذ کیا، اس پر حکومت کی نیک نیتی پر سوال کھڑے ہو گئے۔ جیسا کہ ہندوستانی مسلمانوں کو خدشہ تھا، ٹھیک اسی طرح پارلیمنٹ میں بل کی منظوری کے بعد اس پر صدر جمہوریہ کے دستخط بھی نہ ہو پائے تھے کہ وقف کی املاک کو ہتھیانے کا کام بھی سرگرمی کے ساتھ شروع ہو گیا تھا۔ نئے وقف ایکٹ کو صدر جمہوریہ ہند کی منظوری ملنے سے قبل ہی اتر پردیش کی یوگی حکومت نے اس نئے وقف ایکٹ کی آڑ میں سرکاری سطح پر اپنی کارروائی شروع کر دی اور اتر پردیش اضلاع کے تمام کلکٹرز کو احکامات جاری کر دیے کہ وہ ریاست میں موجود تمام وقف املاک کی جانچ پڑتال شروع کر دے۔ یوں تو نئے وقف ترمیمی قانون میں کئی ایسے نکات شامل ہیں جس سے وقف املاک کے تحفظ پر سوالیہ نشان کھڑے ہو گئے ہیں، لیکن وقف املاک کو سب سے بڑا خطرہ نئے قانون کے اس پروویژن سے ہے جس میں وقف بائی یوزر کے جواز کو ختم کر دیا گیا ہے۔ نیا قانون کہتا ہے کہ نئے وقف قانون کے نفاذ سے قبل تک مصفہ رجسٹرڈ وقف املاک تمام ایسی وقف جائیدادیں جس پر کوئی نزاع ہو یا سرکاری جائیداد ہونے کا دعویٰ کیا گیا ہو، وہ وقف برقرار نہیں رہیں گی۔ نئے وقف قانون میں موجود اس شق کا باریکی سے جائزہ لیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ حکومت نے رجسٹرڈ وقف املاک کے ماں سوا تمام وقف املاک جن کا کوئی کاغذی دستاویز یا ثبوت نہ ہو، اسے وقف کے درجے سے ہٹا کر حکومت نے قبضے میں لینے کا پورا منصوبہ بنا رکھا ہے۔ واضح ہے کہ ہندوستان میں لاکھوں کی تعداد میں موجود وقف املاک میں نصف سے زیادہ وقف جائیدادیں رجسٹرڈ نہیں ہیں اور ان کا کوئی کاغذی دستاویز نہیں پایا جاتا۔ سپریم کورٹ میں اس متنازع وقف ایکٹ کو چیلنج کرتے ہوئے کئی درخواستیں داخل کی گئیں۔ ان درخواست گزاروں میں رکن پارلیمان اسد الدین اویسی، صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین امانت اللہ خان، رکن اسمبلی عام آدمی پارٹی مولانا ارشد مدنی، جمعیت العلماء، راشٹریہ جنتا دل کے رکن پارلیمان منوج کمار جھا، ترنمول کانگریس کے رکن پارلیمان مویا مہوترا، سماج وادی پارٹی کے رکن پارلیمان ضیاء الرحمان برق اور دیگر شامل ہیں۔ 15 مئی کو خدمات سے سبکدوش ہونے والے چیف جسٹس آف انڈیا جسٹس سنجیو کھنہ 5 مئی کو ہونے والی اگلی سنوائی میں کیا فیصلہ سناتے ہیں، یہ دیکھنا اہم ہوگا۔ انکروچمنٹ ہوتی تھی، ان آتھورائزڈ انکروچمنٹ ہوتی تھی، لوگوں کی ان آتھورائزڈ انکروچمنٹ، اور سرکار بھی اس پہ قبضہ کر لیتی تھی۔ اس لیے جو لمیٹیشن پروویژن لایا گیا اس میں یہ رکھا گیا کہ جو 12 سال کا لمیٹیشن آرڈنری لا میں ہے وہ نہیں ہے۔ کسی نے غلط طریقے سے وقف پراپرٹی کا قبضہ کر لیا تو اگر لمیٹیشن کی بات آئے گی تو 12 سال کے بعد وہ اس کو چیلنج نہیں کر سکتا۔ آپ نے وہ واپس لمیٹیشن لے آئے، مطلب کہ ان کا انآتھورائزڈ قبضہ قائم رہے گا۔ تو یہ تو آپ انکروچمنٹس کا ساتھ دے رہے ہو، انکروچرز کا ساتھ دے رہے ہو، مطلب کہ جو وقف پراپرٹی میں غلط قبضہ ہوا ہے وہ قبضہ ویسے ہی رہے گا کیونکہ 12 سال بیت جائیں گے۔ یہ کس قسم کا پراودھان آپ لائے ہو؟ آپ پروٹیکٹ کر رہے ہو وقف پراپرٹی کو کہ انکروچمنٹس کو پروٹیکٹ کر رہے ہو؟ پھر ساتھ ساتھ میں آپ نے یہ کہہ دیا کہ ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ ہیز دا فل پاور ٹو ڈیسائڈ ایز ٹو ویدر اٹ از وقف پراپرٹی اور ناٹ۔ دس از واٹ یو ہیو سیڈ۔ ناؤ what inquiry will the district magistrate have in that case? He will decide on his own and his decision is final.